अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सब ठीक होंगे। आप लोगों को मेरी तरफ से जश्न ईद मिलादुन नबी बहुत बहुत मुबारक हो। और आप कैसे हैं? ठीक हैं? आज का दिन कैसे गुजरेगा? मैं बस उठी हूँ, फ्रेश हुई हूँ, नाश्ता किया और आज जो मेरे चाचू हैं उनकी तरफ मिलाद है और बस नाश्ता किया है, अब तैयार होंगे। वैसे शाम शाम 3-4 बजे तक मिलाद है, तो बाकी जो है ना हम व्लॉग कंटिन्यू ही रहेगा। आपने व्लॉग को फुल एंड तक देखना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। और वीडियो देखने के दौरान अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अच्छा जी, नाश्ता वगैरह कर लिया। अब मैं सोच रही हूँ कि थोड़ी सी मेहंदी लगा लूँ। वैसे मेहंदी लगाना मुझे बड़ा पसंद है, बस मुझे इतनी ख़ास लगाने नहीं आती। बस मैं लगा लूँगी थोड़ी सी मेहंदी, खुद लगाऊँगी मेहंदी और अपनी, मैं जो मेरी भाई की बेटी है मैं उसको मेहंदी लगाऊँगी। और उसके बाद जो है सारा दिन जो जो भी होगा वो आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। वैसे हम लोगों ने मेरा व्लॉग मैंने शेयर किया हुआ है, हमने मिलाद वगैरह जो है वो करवा लिया है। बट आज जश्न ईद मिलादुन नबी है, यानी कि 12 रबीउल अव्वल है, तो ना मिठाई वगैरह जो है वो बांटेंगे। और बस फिर देखते हैं, साथ ही बने रहिएगा। अच्छा, मैं जब सोई हुई थी ना तभी मुझे ये मेरे भाई की बेटी है मायरा, तो ना मुझे उठा के कह रही थी, निदा पप्पो जब आप उठोगी ना तो आज जल्दी उठ जाना, मैंने ना मेहंदी लगवानी है आपसे। तो जब मैं उठ गई ना, मेरे इतना पीछे पड़ी हुई थी, मुझे मेहंदी लगाओ, मुझे मेहंदी लगाओ, आज ईद है, मुझे मेहंदी लगाओ। मैंने कहा अच्छा मैं लगाती हूँ। तो ना मैं उसको मेहंदी लगा रही हूँ, तो आगे ना आपने इसका मुंह देखना, कह रही थी, मतलब इसको पसंद नहीं आ रही थी, कह रही थी ये क्या कौवे कौवे बना रही हो, मैंने नहीं लगवानी, मेरा हाथ जो है ना मैं वॉश करने लगी हूँ। तो फिर मैंने समझाया कि मुझे ऐसी लगानी आती है, तो कोई बात नहीं, कलर तो आएगा ना, प्यारी तो लगोगी ना आप। तो मैंने समझाया, फिर ये समझी, फिर कहती मुझे तुम भी फिर अपने हाथ में ना कौवे बनाओ, फिर मैं लगवाऊंगी, वरना मैं वॉश कर लूँगी। तो फिर मैंने भी अपने हाथ यहाँ पे इसका मूड जो है ना थोड़ा मैंने सही किया था बाद में, वरना इसको मेहंदी पसंद नहीं है, इसके एक्सप्रेशन से आपको लग ही रहा होगा। फिर मैंने भी थोड़ी सी मेहंदी लगाई और ना मैं इसको कह रही थी थोड़ी सी शोखियाँ मार के दिखाओ। बस मैंने इसका मूड ठीक कर लिया था। मुझे पता है इसका मूड मैंने कैसे ठीक करना होता है। और फिर मैंने भी थोड़ी सी मेहंदी लगाई। बस मुझे ऐसे ही लगानी आती है थोड़ी सी, बस मैंने मेहंदी लगा ली, थोड़ी सी नेल पॉलिश लगाई। नेल पॉलिश भी मुझे पसंद है, मेहंदी भी पसंद है। और उसके बाद जो है मतलब 5 मिनटों में कलर आ गया था। वो इमरजेंसी जो मेहंदी होती है ना वो वाली लगाई थी, तो फ़ौरन मैंने इसका पहले हाथ वॉश किया, फिर ये मेरा हाथ वॉश कर रही थी, मुझे कह रही थी देखो मेरा कलर ना ज़्यादा आया, आपका कलर नहीं ज़्यादा आया। तो बाद में जब वॉश होगी ना तो फिर इसको पसंद भी आ गई थी। अच्छा जी, और आप लोग बताएं कैसे हैं? ठीक हैं? क्या चल रहा है लाइफ में? क्या अच्छा किया? क्या करने वाले हैं? बस पॉजिटिव रहें, पॉजिटिव सोचें, जो दिल करता है बट करें वो, बट अच्छा करें। आप लोगों को मेरे व्लॉग्स, मेरी कुकिंग की वीडियोस देखना कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है ना? तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब कर दिया करें। 2 सेकंड लगते हैं और फ्री में हो जाता है। बस ये आज मूड थोड़ा-सा फ्रेश है। कल मेरा बोलने को दिल नहीं कर रहा था, जैसे मैंने कुकिंग की एक मतलब रेसिपी बना के शेयर किया था ना, आज मैं ज़रा फ्रेश हूँ, मूड भी अच्छा है। और बस मेहंदी का कलर आ गया है और इससे नेक्स्ट देखते हैं कि क्या होगा, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। अच्छा जी, यहाँ पे ना मेहंदी का कलर भी आ गया, मेहंदी वॉश भी कर लिया है, प्यारी लग रही थी वैसे उसके हाथों पे, मेरे मेरे पे नहीं। बस यहाँ पे मिठाई बाँट रहे हैं और ये जो मेरे नेफ्यूज़ हैं ना, इनको इतनी खुशी हो रही थी ना मिठाई बाँटने की, ये खड़ी-खड़ी 2-3 पहले ही खा गई थी। मतलब इतना इनको मज़ा आ रहा था मिठाई बाँटने का। मतलब लोगों के घरों में जा के दे रहे थे ना, तो कह रहे थे उनके घर भी देनी है, उनके घर भी देनी है। और ये वाली जो मिठाई है ना, कसरे शीरी, ये तकरीबन हम बचपन से यही खा रहे हैं और इसका टेस्ट बनती वैसे ये देसी घी में काफ़ी फेमस भी है। तो हम लोग ना यही लाते हैं अपने घर और खाते भी यही हैं। टेस्ट भी मतलब इनका ज़्यादा मीठा भी नहीं होता। और मैं अपने नेफ्यूज़ की बात कर रही थी कि इनको इतना मज़ा आ रहा था कि लोगों के घरों में जा के मिठाई देने का, हर बार आकर इनके घर रह गई है, इनके घर रह गई है। फिर इन्होंने मिठाई वगैरह वो सब में बांटी और यहाँ पे मैं भी एक पीस खा लूँगी। यहाँ पे देखें इसको कितनी खुशी हो रही है कि मैं मिठाई देने जा रही हूँ। और इसके बाद जो है खाला की तरफ से खीर आई थी। यार कल सारा दिन मीठा खा के ना, तो मतलब दिल को कुछ होने लग गया था। बस यहाँ पे बाहर कोई आया था, मैं और एक कप जो है वो चाय बना रही थी, बाहर कोई आया हुआ था।
یہ میرے چاچو کا گھر ہے، وہاں میں چائے بنا رہی تھی، اور میلاد کے لیے نا میری نا تائی امی نا تیار ہو کے نا مجھے نا دکھانے آئی تھی کہ انہوں نے نیا سوٹ پہنا تھا، تو وہ دکھا رہی تھی، کہہ رہی تھی کیسا لگ رہا ہے مجھے بتاؤ. میں نے کہا ہاں بڑا پیارا ہے. میری بھابیاں مجھے اکثر کہتی ہیں کہ تم سنتی سب کی ہو اور کرتی اپنی مرضی ہو. جب ہم نے کہیں جانا ہوتا ہے نا، میں سب سے پوچھتی ہوں کہ میں کیا پہنوں کیا پہنوں کیا پہنوں، تو وہ اینڈ پہ کہتی ہیں کہ تم نے کرنا وہی ہوتا ہے جو تمہارا دل کرتا ہے. اس سے پہلے میں نے 4-5 سوٹ نکال لیے تھے، پر پھر یہ والا مجھے ایزی سوٹ ہے، تو میں نے کہا چلو گھر میں میلاد ہے تو میں یہی پہن لیتی ہوں. بس یہاں پہ پھر میلاد پہ آگے، اور میلاد جو ہے وہ یہاں پہ شروع ہو گیا تھا. بڑا مزہ آیا تھا، اتنا پیارا یہ عورت پڑھ رہی تھی. اور بس پھر میں نے بھی ایک نعت پڑھی تھی، وہ میں نہیں شیئر کر سکتی یہاں پہ. جو میرے چاچو نا، ان کی ایک ہی بیٹی ہے، پر نا وہ چھوٹی ہے، تو کام شام جو ہے نا وہ ہم ہی مل کے سارے کر لیتے ہیں. یہاں پہ نا پھر ختم وغیرہ شروع ہو گیا، پھر سارا کچھ نا ہم ساری کزنس ہی مل جل کے نا سارا کام شام کر رہی تھی. یہاں پہ بریانی بنی ہوئی تھی، آئی تھنک مٹن بریانی تھی، ہاں مٹن ہی تھا. اور جو مہمان آئے تھے ان کے لیے بھی کھانا بن رہا تھا. یہاں پہ جو یہ دہی پھلکیاں بنی ہوئی تھی، یہ اتنی مزیدار میری چاچی بناتی ہیں نا، مجھے تو بڑا مزہ آتا ہے. بس یہاں پہ ہم مل جل کے سارے نا کام وغیرہ کر رہی تھیں، اور کھانا وغیرہ سرو کیا. پھر یہ ختم کے لیے ساری چیزیں رکھیں، اور جیسے جیسے لوگوں نے کھانا کھایا، پھر ہم سارے جو ہے نا مل جل کے ہم نے کام شام کر لیا. اور اس کے بعد نا ان کی جو میڈ ہے انہوں نے صفائیاں وغیرہ کر لی تھی، اور پھر آرام سے ریلیکس ہو کے میں نے بیٹھ کے کھانا کھایا. جب سب کو سرو کرنے کے بعد پھر میں نے کھایا، کیونکہ مجھے تب مزہ آتا ہے کھانے کا. اور پھر اس کے بعد جو ہے ہم نے بیٹھ کے باتیں شاتیں کیں، اور جلدی ویسے ہم 6 بجے کا ٹائم تھا، 5:30-6 بجے کا ٹائم تھا، پھر ہم گھر آ گئے. بٹ مزہ بہت آیا تھا آج. اور یہاں پہ دعا مانگی جا رہی ہے، بس آپ لوگ بھی دعاؤں میں یاد رکھنا مجھے. اور بس ولاگ پسند آیا ہو. ہاں یہ ضروری بات تو بتائی نہیں کہ جب میلاد ہو گیا تھا نا، دعا وغیرہ مانگے، پھر ہم نے کیک کی کٹنگ بھی کی. کتنا پیارا کیک ہے نا. اور یہاں پہ دعا مانگ رہے ہیں. آپ لوگ بتائیں آپ لوگوں کا دن کیسا گزرا. پھر سب مہمان وغیرہ چلے گئے تھے، اور ہم یہ ساری کزنس اندر بیٹھ کے کھانا کھا رہی تھی. اور تقریباً چائے انہوں نے بنائی تھی بٹ نہیں پی ہم. پھر مطلب ہم سارے کٹھے رہتے ہیں نا، ساتھ ساتھ ہی گھر ہے، مطلب ایک ہی گھر والا حساب ہے. پھر اس کے بعد جو ہے نا ہم گھر آ گئے، بڑی بھابھی نے چائے بنائی، چائے پی. اور بس آج کا جو بلاگ ہے وہ ادھر ہی اینڈ کر دوں گی. اگر آپ کو میرا بلاگ پسند آیا ہو، لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب کریں. ساتھ میں لگے ہوئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. اور اس کے بعد اس طرح کی مزید کوکنگ کی ویڈیوز کے لیے اور میرے ڈیلی ولاگز کے لیے بھی میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں. یار سبسکرائب کرنے سے کچھ نہیں ہوتا، فری میں سبسکرائب، نیٹ بھی تو یوز کرتے ہیں نا، فری میں سبسکرائب کر لیں گے تو کیا جائے گا. بس یہاں پہ ہم نے بیٹھ کے شام کی چائے پی، اور اس کے بعد میں نے بلاگ کو ادھر ہی اینڈ کر دیا. تھینکس فار واچنگ. اپنا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ، بائے. زیادہ ہی اوور ہو گیا.